37 हिजरी के पहले माह यानी माह मुहर्रम में हज़रत अली और अमीर माविया के दरमियान जंग रुक गई और दोनों एक मुद्दत तक जंग बंदी पर तैयार हो गए ताकि किसी न किसी तरह आपस में सुलह हो सके। हशाम इब्न मोहम्मद ने अबू मखनफ अल-अज़दी साद अल-मुजाहिद अल-ताई की सनद से महल बिन खलीफा अल-ताई का ये बयान ज़िक्र किया है कि जब हज़रत अली और अमीर माविया के दरमियान सफ़ीन में जंग बंदी हो गई तो सुलह के मकसद से दोनों ने एक दूसरे के पास अपने कासिद रवाना किए। हज़रत अली ने हज़रत अदी बिन हातिम ताई, यजीद बिन कैस, शबस बिन रबी और ज़ियाद इब्न खसफ़ा को सुलह के खातिर अमीर माविया के पास रवाना किया। जब ये वफ़द अमीर मुआविया की खिदमत में पहुंचा तो अदी इब्न हातिम ने गुफ्तगू की। अव्वलन अल्लाह की हम्द व सना की, फिर फरमाया, हम आपके पास इस मकसद के लिए आए हैं ताकि हम आपको ऐसी चीज़ की दावत दें जिसके ज़रिए अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारी जमात को और इस उम्मत को मुत्तहिद कर दे और ये खून के दरिया जो बह रहे हैं बंद हो जाएं, राहें जो पुरख़तर हो चुकी हैं वो महफूज और मामून हो जाएं और आपस में अख़ुवत और मोहब्बत पैदा हो जाए। ए मुआविया, तुम ये जानते हो कि तुम्हारा चचाज़ाद भाई यानी अली तमाम मुसलमानों के सरदार और तमाम लोगों में साबिक़ुल इस्लाम हैं। उन्होंने हालत इस्लाम में बेहतरीन कारनामे सर अंजाम दिए और लोग भी इन पर मुतफ़िक हैं। यह भी अल्लाह ताला का फ़ज़्ल व करम है कि उसने लोगों को ऐसे बेहतरीन शख्स को खलीफा मुंतखब करने की हिदायत फरमाई। आज रुए ज़मीन पर तुम्हारे साथियों के अलावा कोई उसका मुखालिफ नहीं। ए माविया, तुम अपने इन इख्तलाफात से बाज आ जाओ, कहीं अल्लाह ताला तुम्हारा और तुम्हारे साथियों का वही हशर न करे जो उसने असहाब जमल का हशर किया था। अमीर माविया ने फरमाया, ऐसा महसूस होता है कि तुम मुबलिग और हादी बनकर आए हो, सुलह की गरज से नहीं आए। ए अदी, बहुत अफसोस की बात है, खुदा की कसम ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। मैं हरब का बेटा हूँ, मुझे इख्तलाफ के नाम देकर धोखा नहीं दिया जा सकता। खुदा की कसम, क्या तू इन लोगों में से ना था जिन्होंने हज़रत उस्मान बिन अफ़ान के ख़िलाफ़ लोगों को उभारा था और तू भी इनके कातलीन में दाखिल था। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल उस्मान के बदले तुझे ज़रूर कत्ल करेगा। ए अदी इब्न हातिम, तुझ पर अफसोस है कि तू एक मर्द मैदान को ललकारना चाहता है। यह तंदो तेज़ गुफ्तगू सुनकर शबस बिन रबी और ज़ियाद बिन खसफ़ा दरमियान ही में बोल पड़े कि हम तो आपके पास सुलह की गरज से आए हैं और आप इस किस्म की गुफ्तगू फरमा रहे हैं और हमारे सामने मिसालें पेश कर रहे हैं। आप बेफ़ायदा और बेमानी बातों को तर्क कीजिए और ऐसी बात कीजिए जिससे हमें भी फ़ायदा हो और आपको भी फ़ायदा हो। यजीद बिन कैस ने कहा, हम तो आपके पास सिर्फ वो पैगाम पहुंचाने की गरज से आए हैं जो हमें देकर भेजा गया है। हमारा फ़र्ज़ है कि हम आपके जवाब को दूसरों तक पहुंचा दें। इसके साथ हम नसीहत को भी तर्क नहीं कर सकते और जिस बात को हम हक़ समझते हैं और ये ख्याल करते हैं कि ये बात आप पर हुज्जत होगी, इसे बयान करने से भी गुरेज़ नहीं कर सकते। और जब कि हम ये जानते हैं कि आप बाहमी मोहब्बत और जमात मुस्लिमीन के इत्तेहाद के ख्वाहिशमंद हैं। हमारे अमीर वो शख्स हैं जिससे तमाम मुसलमान वाकिफ़ हैं और उनकी फ़जीलत से तुम भी नावाकिफ़ नहीं। तमाम दीनदार और अफजल लोग अली के बराबर किसी को नहीं समझते। ये लोग तुम्हारा इनसे हरगिज़ मुआवजा करने के लिए तैयार नहीं। ए माविया, अल्लाह से डरो और अली की मुखालफत न करो। खुदा की कसम, हमने कोई ऐसा शख्स नहीं देखा जो अली से ज़्यादा मुत्तकी और जाहिद हो और अली से ज़्यादा नेक आदात उसमें पाई जाती हों। अमीर मुआविया ने अल्लाह अज़्ज़ व जल की हम्द व सना के बाद फरमाया, तुम मुझे इताअत अमीर और इत्तेहाद जमात की दावत देते हो तो जहाँ तक इस जमात का ताल्लुक़ है वो मेरे साथ भी मौजूद है। जहाँ तक तुम्हारे अमीर का ताल्लुक़ है तो हम उसे अमीर ही तस्लीम नहीं कर सकते, इसलिए कि तुम्हारे साथी ने हमारे खलीफा को कत्ल किया है, हमारी जमात में इंतशार फैलाया है, हमारे कातलों को पनाह दी है। तुम्हारे साथी का ये ख्याल है कि उसने हज़रत उस्मान को शहीद नहीं किया तो हम उसकी तरदीद करना नहीं चाहते। लेकिन क्या तुम कातलीन उस्मान से वाकिफ़ नहीं हो? क्या तुम ये नहीं जानते कि कातलीन उस्मान ही तुम्हारे अमीर के साथी हैं? वो इन कातलीन को हमारे हवाले कर दें ताकि हम इन्हें उस्मान के किस्सास में कत्ल कर दें। इसके बाद हम तुम्हारे अमीर की इताअत करने और इत्तेहाद जमात को तस्लीम करने के लिए तैयार हैं। इस पर शबस ने जवाब दिया कि इसका मतलब है कि ए मुआविया, अगर तुम्हारा अम्मार पर भी बस चले तो तुम इन्हें भी कत्ल कर दोगे। अमीर मुआविया ने फरमाया, मुझे इनके कत्ल से कौन सी चीज़ रोक सकती है? खुदा की कसम, अगर समिया के बेटे पर मेरा बस चले तो मैं उस्मान के कसास में उसे भी ज़रूर कत्ल कर दूँगा। और उस्मान तो क्या, अगर अम्मार ने उस्मान के ग़ुलाम नाकिल को भी कत्ल किया हो तो मैं अम्मार को नाकिल के कसास में भी कत्ल कर दूंगा। इस पर शबस ने कहा, ज़मीन व आसमान के खुदा की कसम, तुमने इंसाफ नहीं किया। कसम है उस ज़ात के जिसके अलावा कोई माबूद नहीं, तुम अम्मार पर इस वक्त तक काबू नहीं पा सकते जब तक कि बहुत से सरों को
کاندھوں سے علیحدہ نہ کر دو اور زمین خون سے تر نہ ہو جائے۔ بہتر یہ ہے کہ اے معاویہ تم نرمی اختیار کرو۔ امیر معاویہ نے کہا اگر تم یہ چاہتے ہو تو زمین تم پر ضرور تنگ کر دی جائے گی۔ اس گفتگو کے بعد یہ قاصدین واپس چلے گئے۔ جب یہ لوگ واپس چلے آئے تو امیر معاویہ نے زیاد بن خصفہ التمیمی کو طلب کیا اور انہیں تنہائی میں لے گئے اور خدا کی حمد و ثنا کے بعد ان سے فرمایا اے ربیہ کے بھائی، علی نے ہم سے قطع تعلق کی، ہمارے خلیفہ کے قاتلوں کو پناہ دی۔ میں تم سے اور تمہارے قبیلے سے امداد کا طالب ہوں اور تم سے اللہ عز و جل کو گواہ بنا کر عہد کرتا ہوں کہ جب میں غالب آ جاؤں گا تو جس شہر کی حکومت پسند کرو گے اسے کا تمہیں حاکم بنا دوں گا۔ زیاد ابن خصفہ نے اس واقعے کو بیان کیا ہے۔ جب معاویہ اپنی بات پوری کر چکے تو میں نے جواب میں اللہ عز و جل کی ثنا بیان کی اور اس کے بعد جواب دیا میں اس حجت اور ان انعامات پر قائم ہوں جو میرے پروردگار نے مجھے عطا فرمائے ہیں اور میں مجرموں کی پشت پناہی نہیں کر سکتا۔ اس جواب کے بعد میں معاویہ کے پاس سے اٹھ کر چلا آیا۔ میرا یہ جواب سن کر معاویہ نے عمر بن العاص سے مخاطب ہو کر کہا، اور عمر بن العاص اس وقت ان کے قریب بیٹھے تھے، ہمارا کوئی شخص بھی ان کے کسی آدمی سے گفتگو نہیں کر سکتا اور نہ وہ ہمارے آدمی کی بات قبول کرتا ہے۔ ان سب کے دل ایک شخص کے دل کی طرح ہیں اور انتشار کی برائی سے اللہ نے انہیں محفوظ رکھا ہے۔ اس کے بعد امیر معاویہ نے علی کے پاس ایک وفد بھیجا جس میں حبیب ابن مسلمہ الفہری، شرجیل ابن الصمت الکندی اور معان ابن یزید ابن الاخنس شریک تھے۔ ابو مخنف کہتا ہے کہ جس وقت یہ وفد علی کے پاس پہنچا میں وہاں موجود تھا۔ حبیب ابن مسلمہ الفہری نے پہلے خدا کی حمد و ثنا بیان کی اور اس کے بعد کہا حضرت عثمان یقیناً ایک ہادی خلیفہ تھے، اللہ عز و جل کی کتاب پر عمل فرماتے اور اللہ کے احکام بجا لاتے۔ تم نے ان کی زندگی مشکل بنا دی، تم ان کی موت کے خواہش مند تھے، تم نے ان سے دشمنی برتی اور انہیں شہید کیا۔ اب اے علی، اگر تم یہ کہتے ہو کہ تم نے عثمان کو قتل نہیں کیا تو قاتلین عثمان کو ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم انہیں عثمان کے قصاص میں قتل کر دیں۔ نیز آپ یہ خلافت لوگوں کی رائے پر چھوڑ دیجئے تاکہ وہ آپس میں مشورہ کر کے جسے چاہیں خلیفہ بنا لیں اور جس پر سب کا اتفاق ہو تمام لوگ آپ اپنے کام اس کے سپرد کر دیں۔ حضرت علی نے جواباً فرمایا تیری ماں مرے، تیرا اس خلافت اور اس سے علیحدگی سے کیا تعلق ہے؟ خاموش رہ کیونکہ تو اس کا اہل نہیں۔ حبیب نے اس پر جواب دیا آپ مجھے وہ راستہ بتا رہے ہیں جو آپ خود چھوڑنا پسند نہیں کرتے۔ حضرت علی نے فرمایا تم کر بھی کیا سکتے ہو، خواہ تم کتنے سوار اور پیدل کیوں نہ لے آؤ، اللہ تجھے باقی نہ رکھے۔ اگرچہ میرے پاس حقیر اور برے لوگ جمع ہو جائیں، جاؤ اور جو تم بہتر سمجھو کرو۔ اس پر شرجیل ابن الصمت نے کہا میں بھی وہی بات کہنا چاہتا ہوں جو میرے اس ساتھی نے کہی ہے۔ آپ نے جو جواب دیا ہے کیا اس کے علاوہ بھی آپ کے پاس کوئی اور جواب ہے؟ حضرت علی نے فرمایا ہاں، تمہارے اور تمہارے ساتھی کے لیے میرے پاس اور بھی جواب موجود ہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر فرمایا اللہ عز و جل نے نبی کریم کو حق دے کر بھیجا، اس کے ذریعے لوگوں کو گمراہی سے نکالا اور آخرت کی تباہی سے بچایا اور لوگوں کو اختلاف کو دور کر کے انہیں متحد فرمایا۔ جب آپ نے اللہ کے احکام لوگوں کو پورے طور پر پہنچا دیے تو اللہ نے آپ کو اپنے پاس بلا لیا۔ پھر لوگوں نے حضرت ابو بکر کو خلیفہ بنایا، پھر حضرت ابو بکر نے حضرت عمر کو خلیفہ بنایا۔ یہ دونوں حضرات نیک سیرت تھے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں ہم پر زبردستی خلیفہ بن گئے تھے، اس لیے کہ رسول اللہ کے اہل بیت ہونے کی وجہ سے ہم اس کے مستحق تھے۔ ہم خدا سے ان کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں۔ پھر حضرت عثمان خلیفہ ہوئے، انہوں نے کچھ ایسے کام کیے جن کے باعث لوگوں نے ان پر نکتہ چینی کی اور بعض نے بغاوت کر کے انہیں شہید کر دیا۔ عثمان کے بعد لوگ جمع ہو کر میرے پاس آئے، حالانکہ میں ان کاموں سے علیحدگی اختیار کر چکا تھا، اور مجھ سے اصرار کیا کہ آپ بیعت کر لیجئے۔ میں نے خلیفہ بننے سے انکار کیا۔ انہوں نے مجھ سے اصرار کیا اور کہا کہ امت آپ کے علاوہ کسی کی خلافت پر راضی نہ ہوگی۔ ہمیں خطرہ ہے کہ اگر آپ خلافت قبول نہ کریں گے تو لوگوں میں اختلاف پیدا ہو جائے گا اور لوگوں کا اتحاد ختم ہو جائے گا۔ میں نے ان لوگوں سے بیعت لی۔ میں صرف 2 شخصوں کے اختلاف سے ڈرتا تھا، لیکن انہوں نے میری بیعت کر لی، غالباً طلحہ اور زبیر۔ رہا معاملہ معاویہ کا اختلاف کا، تو اللہ عز و جل نے نہ تو انہیں دین میں سبقت عطا فرمائی ہے اور نہ اسلام کی صداقت پر ان کا کوئی کارنامہ ہے، بلکہ یہ ان لوگوں میں سے ہے جنہیں امان دے کر چھوڑ دیا گیا تھا، اور ان کے بھائی بھی اسی قسم کے تھے۔ یہ لوگ تو کافروں کی جماعت میں شامل تھے، ہمیشہ یہ اللہ عز و جل، اس کے رسول اور مسلمانوں کے دشمن رہے، حتیٰ کہ انہوں نے مجبوراً اسلام قبول کیا۔ تم نے ان سے اتفاق کر کے اور ان کی اطاعت کر کے انہیں غرور میں مبتلا کر دیا۔ تم ان لوگوں کو اپنے نبی کے اہل بیت کے مقابلے پر لائے ہو،
हालांकि अहले बैत से इख्तलाफ किसी सूरत में मुनासिब नहीं। तुम लोगों में से किसी शख्स को इनके बराबर न समझो। ख़बरदार, मैं तुम्हें किताबुल्लाह, सुन्नत रसूल और बातिल को मिटाने और अहकाम दीन कायम करने की दावत देता हूँ। मेरा कहना तो यही है, और मैं अपने और तुम्हारे लिए और हर मोमिन और मोमना और हर मुस्लिम और मुसलमा के लिए मग़फ़िरत तलब करता हूँ। दोनों कासदों ने सवाल किया, क्या आप गवाही देते हैं कि हज़रत उस्मान मज़लूम शहीद किए गए हैं? हज़रत अली ने फरमाया, ना तो मैं ये कहता हूँ कि वो मज़लूम कत्ल किए गए हैं, और ना ये कहने के लिए तैयार हूँ कि वो ज़ालिम कत्ल किए गए हैं। कासदों ने जवाब दिया, जिस शख्स का इस पे यकीन ना हो कि हज़रत उस्मान मज़लूम शहीद हुए तो हम इनसे आज़ाद हैं और हमसे इनका कोई ताल्लुक़ नहीं। हज़रत अली ने फरमाया, अल्लाह ताला का इरशाद है, यकीनन ना तो आप मुर्दों को अपनी बात सुना सकते हैं और ना इन बहरों को जो पुश्त फेर कर चल दें, और ना आप इन्हें गुमराही से निकाल कर हिदायत की राह दिखा सकते हैं। आपकी बात वही शख्स सुनेगा जो हमारी आयात पर ईमान रखता हो। ऐसे लोग ताबेदार हैं। फिर हज़रत अली ने अपने साथियों से मुखातिब होकर फरमाया, तुम अपने परवरदिगार की इताअत और हक़ पर चलने की कोशिश करते रहो। ये लोग हक़दार नहीं, वो अपनी गुमराही में तुमसे ज़्यादा कोशिश करेंगे।